अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज मैं आप लोगों की खिदमत में आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ, जो निहायत ही मुजर्रब और कारआमद है। ये कुरानी अमल है और जिसे आयत करीमा और तस्बीह यूनुस कहा जाता है। इस अमल के बहुत सारे फवाइद और मकासिद है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज की इस वीडियो में सारी चीजों के बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगा। चंद फवाइद जो है आप लोगों को बता देता हूँ। अगर किसी बच्चे की जो है शादी नहीं होती है, बच्ची की शादी नहीं होती है, तो यह अमल जो करेगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसके बच्चा या बच्ची की जो है शादी हो जाएगी। और जिस जायज मकसद के लिए आप ये अमल करेंगे, वो जायज मकसद जो है जल्द अज जल्द पूरा हो जाएगा। इसी तरह से दुश्मन से बचाव के लिए अगर ये अमल कर रहे हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप हमेशा हमेशा के लिए दुश्मन से बचे रहेंगे। अगर आप तंग दस्ती से बचाव के लिए, कर्ज से बचाव के लिए जो है यह अमल कर रहे हैं कि आपके ऊपर कर्ज न रहे, कर्ज से सुबुदोसी चाहते हैं, तो ये अमल करने के बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके सारे कर्ज जो है खत्म हो जाएंगे। ऐसे ही रिस्क में बरकत के लिए और अमीरी के लिए अगर ये अमल कर रहे हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके घर में जो है भरपूर बरकत होगी। इसी तरह से कहत साली को दूर करने के लिए अगर अमल कर रहे हैं तो इसमें भी आपको कामयाबी मिलेगी। बारिश के लिए अमल कर रहे हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला बहुत जल्द जो है बारिश होगी। इसी तरह से जादू टोना जंतर मंतर से बचने के लिए अगर आप ये अमल कर रहे हैं तो इससे भी हमेशा हमेशा के लिए आप महफूज रहेंगे। और इसी तरह से अगर आप किसी मुसीबत से निजात चाहते हैं, परेशानी से निजात चाहते हैं और नौकरी के लिए ये अमल कर रहे हैं कि जल्द अज जल्द आपकी जो है नौकरी लग जाए, तो इसमें भी जो है आपको कामयाबी मिलेगी वगैरह वगैरह। इसके बहुत सारे जो है फवाइद है और अहादीस की रोशनी में मैं आप लोगों को चंद फायदे जो है आप लोगों को बता देता हूँ। हजरत साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि क्या मैं तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला के उस अजीम नाम यानी इसमें आजम की इत्तला न दूं जिसके साथ दुआ की जाए तो कबूल किया जाता है, जो सोचा जाए वो दिया जाता है। ये वो दुआ है जिसके जरिए हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने 3 अंधेरों से अल्लाह तबारक व तआला को पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, पाकी है तुझी को, बेशक मुझसे बेजा हुआ। एक आदमी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये दुआ सिर्फ हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए खास है या तमाम मोमिनीन के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने अल्लाह तबारक व तआला का ये फरमान नहीं सुना कि हमने उसकी पुकार सुन ली और उसे गम से निजात बख्शी, और ऐसी ही निजात दूंगा मुसलमानों को। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मछली के पेट में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की ये दुआ थी, और अगर कोई मुसलमान इन अल्फाज में दुआ करे तो उसकी दुआ कबूल की जाएगी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई मुसलमान अपनी बीमारी में ये कलिमात 40 मर्तबा पढ़ ले और अगर वो उस बीमारी से मर जाए तो उसे शहीद का सवाब मिलता है, और अगर वो उस बीमारी से सेहत पा जाए तो उसके तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। और अगर किसी को काला जादू, जंतर, जीन या कोई ऐसी बीमारी हो जिसके बारे में मालूम नहीं और उसकी कोई मदद करने वाला भी नहीं है, तो ऐसे शख्स को चाहिए कि वो हर रोज हर फर्ज नमाज के बाद अपना हाथ सीने पर रख कर 40 मर्तबा जो है ये कलिमात पढ़े, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और उसके बाद
پھر دونوں ہاتھ پر جو ہے دم کر لے اور پورے جسم پر جو ہے پھیر دے دونوں ہاتھ کو، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس سے صرف اس کا ایمان ہی مضبوط نہ ہوگا، بلکہ اس کے جسم کے گرد حفاظتی ڈھال بن جائیں گے، اور اسے جادو ٹونا بیماری سے جو ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حفاظت ہو جائے گی، وہ محفوظ رہیں گے۔ ناظرین کرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 87 اور 88 میں اس کا ذکر جو ہے مکمل موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، اور ذنون کو یاد کرو جب چلا غصہ میں بھرا تو گمان کیا کہ ہم اس پر تنگی نہ کریں گے، تو اندھیروں سے پکارا، اے رب تیرے سوا کوئی معبود نہیں، باقی ہے تجھی کو، بے شک مجھ سے بیجا ہوا، اور ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات بخشی، اور ایسی ہی نجات دوں گا تمام مسلمانوں کو۔ ناظرین کرام، یہ عمل جو ہے کس طرح سے کرنا ہے آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں۔ آیت کریمہ تسبیح یونس، جسے حضرت یونس علیہ السلام نے وہیل مچھلی کے پیٹ میں پڑھا تھا 7 لاکھ مرتبہ، یعنی 1,25,000 مرتبہ، ایک مشترکہ مقصد، ایک نیت کے ساتھ، ایک مدت پر مشتمل ہے، اور اسے آپ جو ہے اکیلا بھی جو ہے کر سکتے ہیں، اور جماعت کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، گروپ کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، اور گروپ کے ساتھ بھی جو ہے کر سکتے ہیں۔ یہ عمل اس وقت تک جو ہے کرتے رہنا ہے جب تک کہ 7 لاکھ کی گنتی مکمل نہ ہو جائے۔ 7 لاکھ کی گنتی جب مکمل ہو جائے گی تو پھر آپ جو ہے اس کے بعد دعا کریں گے، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی دعا جو ہے اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی۔ 7 لاکھ مرتبہ کی تعداد قرآن اور حدیث سے متعین نہیں ہے، ویسے اس آیت کریمہ کی قرآن اور حدیث میں جو ہے فضیلت تو آئی ہے، اور بہت زیادہ فضیلت آئی ہے، جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو ابھی جو ہے بتایا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے مختلف اولیاء کرام نے اپنی حکمت اور تجربہ کی بنا پر جو ہے 7 لاکھ مرتبہ یعنی 1,25,000 مرتبہ کی تعداد جو ہے مقرر کی ہے، اور اس سے بہت سارے لوگوں نے جو ہے فائدہ اٹھایا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی جو شخص یہ عمل کرے گا اسے ساری حاجات جو ہے اس کی پوری ہوگی، اس سے ساری پریشانی اس کی جو ہے ختم ہوگی۔ جس مقصد کے لیے بھی عمل کریں گے اس عمل میں آپ کو جو ہے کامیابی ملے گی۔ ناظرین کرام، یہ عمل اگر کوئی ایک آدمی کر رہا ہے تو اس کے آسانی کے لیے میں بتا دوں کہ روزانہ وہ جو ہے 2500 مرتبہ پڑھے، یعنی 2500 مرتبہ پڑھیں گے تو 50 دن میں جو ہے 7 لاکھ مرتبہ مکمل ہو جائیں گے۔ اور اگر گروپ کے ساتھ پڑھ رہا ہے، یعنی چند لوگ پڑھ رہے ہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے جو ہے یعنی اعوذ باللہ بسم اللہ 3 مرتبہ پڑھیں، اور اس کے بعد پھر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 20 مرتبہ پڑھیں، اور اس کے بعد پھر سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں، یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف 1 مرتبہ پڑھیں، اور پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور اس کے بعد یہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیں۔ اس وقت تک پڑھتے رہیں جب کہ اس کی تعداد مکمل نہ ہو جائے، اور اس کے بعد جب مکمل ہو جائے گی تعداد 7 لاکھ کی تو پھر جو ہے 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور اس کے بعد جو ہے جس مقصد کے لیے آپ نے آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے تو اس مقصد کے لیے جو ہے آپ دعا کریں اللہ کی بارگاہ میں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعا کو جو ہے قبول فرمائے گا، آپ کی حاجت کو جو ہے پوری فرمائے گا، آپ کی مشکلات کا جو ہے حل عطا فرمائے گا۔ ناظرین، امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو ثواب کی نیت سے اپنے دوست احباب عزیز و اقارب رشتہ دار میں شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔